खुदा उनके फरिश्ते ने से ख्वाब में दिखाई देकर कहा, यूसुफ इब्न दाऊद अपनी बीवी मरियम को अपने यहाँ ले आने से ना डर, क्योंकि जो उसके पेट में है वो रूह कुदस की कुदरत से है। उसके बेटा होगा और तो उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वही उनके लोगों को, अपने लोगों को उनके गुनाह से निजात देगा। ये सब कुछ इसलिए हुआ कि जो खुदा ने नबी की मार्फत कहा था वो पूरा हो। देखो एक हमारी हामला होगी और बेटा जनेगी और उसका नाम इमैनुएल रखेंगे, जिसका तर्जुमा है खुदा हमारे साथ। कानों को खोल और खुदा तेरे पाक रूह से मिन्नत करते हैं जो कि इस किताब का मुसन्निफ है कि आए और हमें आज क्रिसमस के इस पैगाम के बारे में बताए। यीशु के नाम आमीन। खुदा के पाक कलाम में से अभी हमने पढ़ा है कि वो इन बातों को सोच ही रहा था कि खुदा उनके फरिश्ते ने उसे ख्वाब में दिखाई देकर कहा, यूसुफ इब्न दाऊद अपनी बीवी मरियम को अपने यहाँ ले आने से ना डर, क्योंकि जो उसके पेट में है वो रूह कुदस की कुदरत से है। रूह कुदस की कुदरत से है। आज हम खुदा के पाक कलाम में से देखते हैं कि यीशु मसीह की पैदाइश, जो कि जिसे हम बड़ा दिन भी कहते हैं, क्रिसमस कहते हैं। किसी ने कहा कि क्रिसमस का क्या मतलब है। आप लोगों को ये सब कुछ मैंने बताया है पहले इतने सालों में कि क्रिसमस लफ्ज़ क्रिसमस जो कि बना है लातीनी जुबान का लफ्ज़ क्राइस्ट और मास से, यानी मसीह की इबादत। और फिर क्रिसमस ट्री के बारे में आपको बताया गया कि क्रिसमस ट्री का क्या मतलब है, जो कि उस दरख्त को जाहिर करता है जो मुकाशवा की किताब में है, जो कि तसलीस को भी जाहिर करता है। और इस पर लगाए गए ये खूबसूरत गोल गोल जो लट्टू किस्म के हम लगाते हैं, राउंड बॉल्स, ये उन फलों को जाहिर करते हैं जो कि मुकाशवा की किताब में हम पढ़ते हैं। उस हयात के दरख्त को जाहिर करता है और उस दरख्त को, जिंदगी के दरख्त को जाहिर करता है। फिर हमने देखा कि मजूसियों के बारे में, हमने अभी सेमिनार में देखा उन मजूसियों के बारे में जो आए थे, उन मजूसियों के नाम भी। और फिर उनमें से एक मजूसी जो कि फारस का था, यूसुफ अपनी किताब में लिखता है कि उस मजूसी को तोमा ने बपतिस्मा दिया। जब तोमा ईरान में आया, फारस में आया, तो तोमा ने, जैस्पर उसका नाम था उस मजूसी का, उसको बपतिस्मा दिया और उसे यीशु मसीह की मौत के बारे में बताया और उससे तोमा की उससे मुलाकात हुई। सो ये सारे वाकयात किसी कोने में नहीं हुए, बल्कि खुदा एक तरफ तो उन अमीर मजूसियों को, उन मशरिक के 3 बादशाहों को अपने नजात का पैगाम सितारे के जरिए से देता है, और दूसरी तरफ खुदा ने उन गरीब चरवाहों को जो कि रात को अपने भेड़ों की निगरानी कर रहे थे, उनको अपना कलाम खुदा ने सुनाया फरिश्ता भेजकर। और वो जो चरवाहे थे, ये जिन भेड़ों की वो रखवाली कर रहे थे, वो भेड़ें जंगल में थी। ये खास किस्म की भेड़ें थी, ये कोई आम भेड़ें नहीं थी। जिन भेड़ों की ये चरवाहे रखवाली कर रहे थे, वो भेड़ें शहर से बाहर इसलिए रखी गई थी कि ये वो भेड़ें थी जो हैकल में कुर्बानी के लिए इस्तेमाल होती थी। बेऐब भेड़ें, पाक भेड़ें, जिनमें कोई ऐब ना हो। और मूसा के जमाने से बनी इस्राएल का ये रवाज था कि उन भेड़ों को जो कि हैकल में कुर्बानी दिए जाने के लिए चढ़ाई जाती थी, और जिनके ऊपर इंचार्ज जो सरदार काहिन होता था और एक चरवाहा उनकी निगरानी करता था, वो वहां पर रखा जाता था शहर से बाहर जंगल में, ताकि वो कुर्बानी के लिए इस्तेमाल की जाए। इसलिए दाऊद भी जब भेड़ों को चढ़ा जंगल से बाहर था। सो चाहे हम कहीं भी हैं, खुदा ने अमीरों को और गरीबों को अपनी नजात का पैगाम दिया। सो ये दिन, क्रिसमस का दिन, बड़ा दिन इसलिए नहीं कि इसमें हम हर तरह का गुनाह करें, बल्कि इसलिए है कि यीशु मसीह की बशारत जी जाए, उन तमाम तर लोगों को बताया जाए कि जो कुछ हुआ आज तक कोई भी ऐसा नबी नहीं हुआ, कोई भी ऐसा शख्स इस दुनिया में पैदा नहीं हुआ जो अपनी पैदाइश के बारे में भी जानता हो और जो अपनी मौत के बारे में भी जानता हो। यीशु मसीह की पैदाइश से पहले तकरीबन 400 से ज्यादा
465 سے زیادہ پیشن گوئیاں ہیں جو اس کی پیدائش کے بارے میں ہیں۔ آج تک کوئی بھی ایسا نبی نہیں ہوا جس کی پیدائش کے بارے میں اتنی پیشن گوئیاں، اور پیدائش کا دن اور پیدائش کا وقت اور پیدائش کی جگہ خدا نے جو ہے وہ خود تعین کی کہ میرے بیٹے کی پیدائش کس جگہ پر ہوگی۔ اور جب ہم کہتے ہیں کہ یسوع مسیح کس طرح خدا کا بیٹا ہے، کیا 3 خدا ہیں یا ایک خدا ہے؟ بائبل کہتی کہ خدا تو ایک ہی ہے، لیکن اس خدا کی ذات میں 3 اقنوم ہیں، اور یہ تینوں الگ الگ نہیں بلکہ تینوں ایک ہی ہیں، اور تینوں کا آپس میں رشتہ ہے۔ اس لیے یوحنا اپنی انجیل میں لکھتا ہے کہ کلام مجسم ہوا۔ یسوع مسیح خود خدا کا کلام ہے جو جسم لے کر اس دنیا میں آیا، کیونکہ خدا کا یہ قانون ہے کہ اس دنیا میں کوئی بھی عورت کے بغیر پیدا نہیں ہو سکتا، لیکن اس پیدائش کے سب سے بڑے بھید کا جاننا ہمارے لیے ضروری ہے کہ یسوع مسیح روح القدس کی قدرت سے پیدا ہوا۔ اس میں آدم کا خون شامل نہیں، اس میں پاک یہوہ کا خون ہے، اس لیے وہ مولود مقدس خدا کا بیٹا کہلائے گا، کیونکہ اس میں آدم کا خون نہیں بلکہ وہ اپنے باپ کی طرف سے مولود ہوا ہے۔ اس کی پیدائش کا یہ بھید جو شخص نہیں سمجھتا، اس لیے یوحنا کے اپنے خط میں لکھتا ہے کہ جو شخص یہ اقرار نہیں کرتا، ہم نکالیں گے یوحنا کا خط اور وہاں پر پڑھیں گے۔ یوحنا لکھتا ہے کیونکہ بہت سے ایسے گمراہ کرنے والے، پہلا باب یوحنا کا دوسرا خط پہلا باب کی 7ویں آیت، بہت سے ایسے گمراہ کرنے والے دنیا میں نکل کھڑے ہوئے ہیں جو یسوع مسیح کے مجسم ہو کر آنے کا اقرار نہیں کرتے۔ گمراہ کرنے والا اور مخالف مسیح یہی ہے جو یہ نہیں اقرار کرتا، جو قوم جو شخص یسوع مسیح کا خدا کے کلام کا کلمے کا مجسم ہو کر آنے کا اقرار نہیں کرتا، وہ مخالف مسیح ہے۔ جو اس کی کنواری مریم سے پیدائش کا اقرار نہیں کرتا، جو کہتا ہے کہ وہ نبی ہے، خدا کا بیٹا نہیں۔ تو آج ہمارے لیے یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ بڑا دن اس کا مقصد کیا ہے، مسیح کے اس طرح مجسم ہونے کا مقصد کیا تھا، کیوں خدا خود اس دنیا میں انسانوں کی نجات دینے کے لیے آیا ہے۔ مسیح کے مجسم ہونے کی ضرورت کیا تھی؟ کیا ضرورت تھی کہ خدا 4000 سال تک یہ سارا انتظام کرنے کے بعد، لکھا ہے بائبل میں، جب وقت پورا ہو گیا، سب سے پہلے یسوع مسیح کی پیدائش کے اوپر جو 7 بڑے بھید ہیں، یہ جو 7 بڑے ایونٹس ہیں، سب سے پہلا یہ کہ یسوع مسیح جب پیدا ہوا تو پوری دنیا میں ایک ہی زبان بولی جاتی تھی، یونانی زبان، تاکہ مسیح کی پیدائش کی بشارت تمام دنیا میں اس زبان کے جو کہ آفیشل لینگویج تھی اس زمانے کی وہ دی جائے۔ دوسرا کہ یسوع مسیح کی پیدائش کے وقت ستارہ نظر آیا، اور وہ ستارہ جو ہے ایک اس ملک میں ظاہر نہیں ہوا جس میں یسوع پیدا ہونا تھا، بلکہ وہ لکھا ہے کہ پورب میں ہم اس کا ستارہ دیکھ کر۔ پھر تیسری بات، فرشتہ مجوسیوں کو گواہی دیتا ہے، اور چوتھی بات، جب یسوع مسیح پیدا ہوا تو اس وقت رومی حکومت تھی، اور رومی حکومت نے سارے دنیا کو ایک ان کا روڈوں کا نیٹ ورک تھا، راستوں کو ملا دیا تھا۔